रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत उस वक्त तक कायम ना होगी जब तक ज़लज़ले कसरत से ना हों और बारिशें ज़्यादा ना हों, मगर इनमें बरकत ना हो। आज हम देख रहे हैं कि बारिशें तो रिकॉर्ड तोड़ हो रही हैं, मगर ज़मीन सब्ज़ा उगाने के बजाय वीरानियों में बदल रही है। ज़िंदगी के बजाय मौत और उजड़ी हुई बस्तियां नज़र आ रही हैं। ये मनाजिर किसी आम कुदरती हादसे के नहीं बल्कि एक वार्निंग के हैं। एक इशारा है कि दुनिया उस अंजाम के करीब पहुंच रही है जिसकी खबर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी थी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इन्हीं पेशगोइयों, कुरान की आयत और मौजूदा तबाही के इन खौफनाक मनाजिर पर तफसील से बात करेंगे और इन पेशगोइयों से ये बताएंगे कि पाकिस्तान में क्या होने वाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान इस वक्त एक हौलनाक आजमाइश की लपेट में है। आसमान से बरसने वाली बारिशें जो सदियों से जिंदगी, सरसब्जी और ताजगी की अलामत समझी जाती रही हैं, आज अजाब की सूरत इख्तियार कर चुकी हैं। क्लाउड बर्स्ट और अचानक आने वाले सैलाब ने पलक झपकते ही बस्तियां उजाड़ दी, खेत खलियान बहा दिए और बाजारों को दरिया बना दिया। लम्हों में पूरी वादियां मिट्टी और पानी के ढेर में तब्दील हो गईं। ये मनाजिर देखकर दिल दहल जाता है और इंसान ये सोचने पर मजबूर हो जाता है कि क्या ये सब महज इत्तफाक है या फिर वो पेशगोइयां हैं जिन्हें नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 1400 साल पहले बयान कर दिया था। ये कोई एक या दो वाकयात नहीं बल्कि हालिया बरसों में पाकिस्तान के शुमाली और जुनूबी हिस्से इस आजमाइश से गुजर चुके हैं। कभी गिलगित बल्तिस्तान के पहाड़ों पर क्लाउड बर्स्ट होता है तो कभी कराची जैसे बड़े शहर के गली कूचे चंद घंटों की बारिश से डूब जाते हैं। पहाड़ी वादियां मट्टी और पत्थरों के रेले में बह जाती हैं, सड़कें और पुल जमी बोस हो जाते हैं और लोग अपनी आंखों के सामने अपने घरों को पानी में बहता हुआ देखने पर मजबूर हो जाते हैं। दोस्तों, ये मनाजिर सिर्फ कुदरती हादसे नहीं बल्कि एक ऐसा पैगाम है जिसे हम अक्सर नज़रअंदाज कर देते हैं। ये पैगाम हमें मुतवज्जे करता है कि दुनिया का निज़ाम बेमकसद नहीं, जो कुछ हो रहा है वो इशारा है इस अंजाम की तरफ जिसकी खबर कुरान और हदीस में हमें पहले ही दी जा चुकी है। सही बुखारी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत उस वक्त तक कायम ना होगी जब तक ज़लज़ले कसरत से ना हो और बारिशें ज़्यादा ना हो मगर उनमें बरकत ना हो। ये अल्फाज हमारे गिरदोपेश में हकीकत का रूप धारे हुए हैं। बारिशें बेतहाशा हो रही हैं लेकिन जमीन सरसब्ज होने के बजाय वीरान हो रही हैं। खेतियां जलथल होने के बजाय उजड़ रही हैं और बस्तियों में जिंदगी के बजाय मौत और अंधेरा उतर रहा है। ये तमाम मनाजिर हमें झंझोड़ते हैं कि बारिशें हमेशा रहमत नहीं होती, कभी ये अल्लाह के हुक्म से अजाब भी बन जाती हैं। इस वक्त अगर हम पाकिस्तान के शुमाली इलाकों का नक्शा देखें तो सवात, बुनेर, मानसेरा और चित्राल जैसी वादियां खौफनाक मनाजिर पेश कर रही हैं। नाले और छोटे दरिया बिफर कर आबादियों पर टूट पड़े हैं। मकानात की बुनियादें कमजोर पड़कर पल भर में जमी बोस हो जाती हैं। खानदान के खानदान सफ़ा हस्ती से मिट जाते हैं। बाज़ मकामात पर मकामी लोग ये कहते नजर आते हैं कि उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी में इतना शदीद मंजर पहले कभी नहीं देखा। ये मनाजिर सिर्फ पहाड़ी इलाकों तक महदूद नहीं रहे। सिंध और बलूचिस्तान में भी कई कस्बे बारिशों के बाद घंटों बल्कि दिनों तक पानी में डूबे रहते हैं। शहरों में बिजली के खंभे और ट्रांसफार्मर्स करंट लगाकर जाने ले लेते हैं। खुले मैन होल और नाकारा ड्रेनेज सिस्टम हादसात का बायस बनते हैं। बड़े शहरों की इंतजामिया बेबसी का शिकार दिखाई देती हैं। ये वो हकीकत है जो हमें बार बार सोचने पर मजबूर करती है कि बारिशों में ये शिद्दत क्यों बढ़ गई है। कभी पाकिस्तान में बारिश जिंदगी का पैगाम हुआ करती थी, आज वही बारिश मौत का पैगाम बन रही है। क्या ये सब कुछ सिर्फ माहौलियाती तब्दीलियों का नतीजा है या इसके पीछे कोई बड़ा रूहानी राज भी छुपा हुआ है? कुरान हमें बताता है कि दुनिया के किसी भी कोने में आने वाली आफात बेमकसद नहीं होती, ये इंसान को उसके अमाल की याद दहानी कराती हैं। सूरह रूम की आयत है, खुश्की और तरी में फसाद जाहिर हो गया लोगों के अपने हाथों की कमाई की वजह से, ताकि अल्लाह उन्हें उनके बाज अमाल का मजा चखाए, शायद वो बाज आ जाएं। यह आयत बिल्कुल वाज़ेह है कि जब इंसान गुनाहों और नाफरमानियों में डूब जाता है तो ज़मीन और आसमान दोनों से आफात नाजिल होती हैं ताकि वो सबक सीखे। पाकिस्तान के हालिया हालात इसी हकीकत को नुमाया कर रहे हैं। जुल्म और नाइंसाफी आम है, बेहयाई को फैशन बना दिया गया है, सूद और धोखाधड़ी जिंदगी का हिस्सा है। ये सब गुनाह जमीन पर फसाद पैदा करते हैं और फिर बारिशें भी अजाब बनकर उतरती हैं। प्यारे दोस्तों, इस वक्त हमारे सामने जो मंजरनामा है वो सिर्फ खबरों और रिपोर्ट्स का नहीं, ये हमारी आंखों के सामने मौजूद एक जिंदा हकीकत है। एक लम्हे की गफलत, एक रात की मूसलाधार बारिश और पूरी वादी सफा हस्ती से मिट जाती है। ये सब कुछ हमें झंझोड़ने के लिए काफी है। यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि हम क्या करें? क्या महज हालात पर अफसोस करके बैठे रहें या फिर इन वाकयात से कोई सबक भी लें? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें वाज़ेह पैगाम दिया कि जब आफात ज्यादा हो जाएं, जब बारिशें बरकत के बजाय तबाही लाएं, जब जुल्म और बेहयाई आम हो जाए तो समझ लो कि ये क़यामत की निशानियों में से है। प्यारे दोस्तों, अगर हम कुरान मजीद का मुतालिया करें
تو یہ حقیقت سامنے آتی ہے کہ بارش اللہ کی ایک عظیم نشانی ہے۔ یہ کبھی زندگی بخش نعمت بنتی ہے اور کبھی سخت عذاب۔ قرآن بارہا ہمیں یہ یاد دلاتا ہے کہ بارش کا ہر قطرہ اللہ کے حکم سے اترتا ہے۔ انسان کے گناہ جب بڑھ جاتے ہیں تو یہی قطرے زندگی کے بجائے بربادی کا سبب بن جاتے ہیں۔ قوم نوح علیہ السلام، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، پھر ہم نے آسمان کے دروازے کھول دیے موسلا دھار پانی کے ساتھ اور زمین کے چشمے پھاڑ دیے تو دونوں پانی ایک ایسے امر پر جمع ہو گئے جو مقدر کیا گیا تھا۔ سورہ قمر آیت 11-12۔ یہ وہ طوفان تھا جس نے پوری قوم کو غرق کر دیا۔ کشتی میں بیٹھے چند اہل ایمان کے علاوہ کوئی نہ بچ سکا۔ یہ واقعہ ہمیں بتاتا ہے کہ بارش ہمیشہ زندگی نہیں لاتی، بلکہ یہ فیصلہ کن عذاب کی صورت میں اترتی ہے۔ قوم سبا، ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، پس ہم نے ان پر بند توڑنے کا سیلاب بھیج دیا اور ان کے باغوں کو 2 باغوں سے بدل دیا جن میں کڑوے میوے، جھاؤ کے درخت اور تھوڑے سے بیری تھے۔ سورہ سبا آیت 16۔ یہ قوم بڑی خوشحال تھی، کھیتیاں سرسبز اور باغات پھلوں سے لدے ہوئے تھے، مگر جب انہوں نے نافرمانی کی تو وہی پانی جو زندگی تھا ان کے لیے تباہی بن گیا، بند ٹوٹ گیا اور ان کی خوشحالی ویرانی میں بدل گئی۔ قوم عاد، سورہ فصلت میں اللہ تعالیٰ نے عاد کا انجام یوں بیان کیا ہے، پھر ہم نے ان پر ایک تیز آندھی بھیجی ان کے منحوس دنوں میں تاکہ ہم انہیں دنیا کی زندگی میں عذاب رسوائی کا مزہ چکھائیں۔ سورہ فصلت آیت 16۔ یہ بھی موسمی آفت تھی، لیکن اصل حقیقت یہ تھی کہ اس میں اللہ کا غضب چھپا ہوا تھا۔ آج کے طوفان اور کلاؤڈ برسٹ بھی ہمیں انہی واقعات کی یاد دلاتے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بارش اور آفات کے بارے میں کئی پیشگوئیاں فرمائی ہیں۔ نمبر 1، بارش میں برکت کا ختم ہونا۔ قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک علم نہ اٹھا لیا جائے، زلزلے کثرت سے نہ ہوں، وقت قریب نہ ہو جائے، فتنہ نہ بڑھ جائے اور بارش زیادہ نہ ہو مگر اس میں برکت نہ ہو۔ صحیح بخاری۔ نمبر 2، زمین کی زرخیزی ختم ہونا۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ زمین اپنے خزانے اگا کر نکالے گی لیکن لوگ انہیں ہاتھ نہ لگا سکیں گے، یعنی وسائل موجود ہوں گے مگر انسان ان سے فائدہ نہ اٹھا سکے گا۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ بارشیں زیادہ ہیں مگر کھیتیاں تباہ ہو رہی ہیں۔ نمبر 3، زلزلوں کی کثرت۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا قیامت کے قریب زلزلے بڑھ جائیں گے۔ صحیح بخاری۔ یہ حقیقت آج دنیا کے ہر کونے میں نظر آ رہی ہے۔ پاکستان کے شمالی علاقے ہوں یا ترکی و شام کے شہر، زمین بار بار لرز رہی ہے۔ نمبر 4، فتنے اور گمراہی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قیامت سے پہلے فتنہ اس طرح ظاہر ہوگا جیسے اندھیری رات کے ٹکڑے۔ مسند احمد۔ آج میڈیا، سیاست اور معیشت ہر طرف فتنوں کا غلبہ ہے۔ نمبر 5، قتل و غارت کا بڑھ جانا۔ قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک قتل و غارت نہ بڑھ جائے۔ بخاری مسلم۔ آج روزانہ کی خبریں اس حدیث کا عملی ثبوت ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا فرمان ہے، جب تم زمین کو ظلم سے بھرا دیکھو، فتنوں کو عام دیکھو اور آسمان کو اپنے پانی کے باوجود بے برکت دیکھو تو جان لو کہ اللہ کی پکڑ قریب ہے۔ یہ قول آج کے حالات پر حرف بحرف صادق آتا ہے۔ پیارے دوستو، قرآن اور حدیث ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ بارش اور آفات بے مقصد نہیں ہوتی، یہ اللہ کی تنبیہ ہے، ہمیں توبہ کی طرف بلاتی ہیں۔ اگر ہم نے اپنے اعمال درست نہ کیے تو وہی عذاب ہم پر بھی آ سکتا ہے جو پچھلی قوموں پر آیا۔ پیارے دوستو، قیامت کی بڑی اور چھوٹی نشانیوں کا ذکر قرآن و حدیث میں بڑی وضاحت سے ملتا ہے۔ ان نشانیوں کو بیان کرنے کا مقصد صرف خبر دینا نہیں تھا بلکہ انسان کو متنبہ کرنا تھا تاکہ وہ بر وقت اپنی اصلاح کر لے۔ جب ہم آج کے حالات پر غور کرتے ہیں تو یہ نشانیوں کی ایک جیتی جاگتی تصویر نظر آتی ہے۔ بارش کی کثرت مگر بے برکتی۔ جیسا کہ صحیح بخاری میں ہے، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک بارشیں زیادہ نہ ہو جائیں اور ان میں برکت نہ رہے۔ آج پاکستان ہی نہیں، دنیا کے کئی ممالک میں یہی صورتحال ہے۔ کبھی چند گھنٹوں کی بارش پورے شہر کو ڈبو دیتی ہے، کبھی کلاؤڈ برسٹ چند لمحوں میں وادیوں کو بہا کر لے جاتا ہے، لیکن اس کے باوجود قحط، مہنگائی اور غذائی قلت ختم نہیں ہوتی۔ زمین کھیتی اگانے کے بجائے برباد ہو رہی ہے، یہ اس کی نشانی کی واضح مثال ہے۔ زلزلوں اور آفات کی کثرت۔ صحیح بخاری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، قیامت کے قریب زلزلے بڑھ جائیں گے۔ گزشتہ 2 دہائیوں میں دنیا نے بڑے بڑے زلزلے دیکھے۔ 2005 کا پاکستان کا زلزلہ، 2010 کا ہیٹی کا، 2011 کا جاپان اور حالیہ ترکی و شام کا زلزلہ۔ یہ سب اس حقیقت کی طرف اشارہ ہے کہ زمین بار بار لرز رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ طوفان، لینڈ سلائیڈنگ اور کلاؤڈ برسٹ جیسے حالات بڑھ گئے ہیں۔ یہ سب قیامت کے قریب آنے کی نشانیاں ہیں۔ فتنوں کا عام ہونا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قیامت سے پہلے فتنے اس طرح ظاہر ہوں گے جیسے اندھیری رات کے ٹکڑے۔ مسند احمد۔ آج فتنوں کا یہ عالم ہے کہ جھوٹ سچ بن گیا ہے، دھوکہ دہی اور سودی نظام کو ترقی کا نام دیا جاتا ہے، میڈیا پر فحاشی اور بے حیائی کو آزادی کہا جاتا ہے، سیاست میں منافقت، عدالتوں میں ناانصافی اور عام زندگی میں جھوٹ و بددیانتی معمول بن چکی ہے۔ یہ سب وہ فتنے ہیں جنہیں دیکھ کر لگتا ہے کہ ہم اسی دور میں ہیں جس کی خبر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دی تھی۔
قتل و غارت کا بڑھ جانا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک قتل و غارت نہ بڑھ جائے۔ بخاری و مسلم۔ پاکستان میں روزانے کی خبریں دیکھ لیں، کبھی فرقہ واریت کے نام پر قتل، کبھی ذاتی دشمنی، کبھی دہشت گردی اور کبھی سیاسی جھگڑے۔ خون اتنا سستا ہو گیا کہ ایک جان کی کوئی قیمت باقی نہ رہی۔ عالمی سطح پر بھی یہی حال ہے۔ مشرق وسطیٰ کی جنگیں، فلسطین میں قتل عام، افریقہ اور ایشیا میں خانہ جنگیاں، یہ سب اسی نشانی کی یاد دہانی ہیں۔ دین کا دنیا کے بدلے بیچ دینا۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، لوگوں پر ایسے زمانے آئیں گے کہ آدمی صبح مومن ہوگا اور شام کو کافر ہو جائے گا، اور شام کو مومن ہوگا اور صبح کو کافر ہو جائے گا۔ وہ دنیا کے تھوڑے فائدے کے لیے اپنا دین بیچ ڈالے گا۔ مسند احمد۔ یہ منظر نامہ آج ہمارے سامنے ہے۔ معمولی فائدے کے لیے لوگ حرام کو حلال کر لیتے ہیں۔ رشوت، جھوٹ، سود اور ناجائز ذرائع سے کمائی کو عزت سمجھا جانے لگا ہے۔ دین صرف زبانی دعووں میں باقی رہ گیا ہے۔ عملی زندگی میں دنیا کو ترجیح دی جاتی ہے۔ وقت کا تیزی سے گزرنا۔ صحیح بخاری میں ہے کہ قیامت قریب آ جائے گی اور وقت تیزی سے گزرنے لگے گا۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ دن اور رات گزرنے کا احساس ہی نہیں رہتا۔ ٹیکنالوجی اور مصروفیات نے وقت کو یوں تیز کر دیا کہ سال مہینوں جیسے لگتے ہیں۔ یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ہے۔ فتنہ مال و دولت۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر امت کے لیے ایک آزمائش ہے اور میری امت کی آزمائش مال ہے۔ ترمذی۔ آج یہی حال ہے کہ دولت کے لالچ نے انسان کو اندھا کر دیا ہے۔ زمینوں پر قبضے، ناجائز منافع، سودی نظام اور کرپشن نے پورے معاشرے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے۔ لوگ آخرت کو بھول کر دنیا کے پیچھے دوڑ رہے ہیں۔ موجودہ حالات اور نشانیوں کا عکس۔ اگر ہم ان تمام نشانیوں کو موجودہ حالات پر منطبق کریں تو منظر بالکل واضح ہو جاتا ہے۔ بارشیں زیادہ ہیں لیکن بے برکت، زلزلے اور آفات کثرت سے آ رہے ہیں، ظلم، ناانصافی اور فتنہ عام ہے، قتل و غارت بڑھ رہا ہے، لوگ دین کو دنیا کے عوض بیچ رہے ہیں۔ یہ سب نشانیاں ہمیں جھنجھوڑتی ہیں کہ قیامت قریب ہے اور ہم غفلت میں ہیں۔ پیارے دوستو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیان کردہ یہ نشانیاں محض داستان نہیں بلکہ ایک عملی حقیقت ہیں۔ اگر آج ہم ان کو نظر انداز کرتے ہیں تو یہ ہماری اپنی غفلت ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ان آفات کو اشارہ سمجھیں اور اللہ کی طرف رجوع کریں۔ یہی اصل مقصد ہے ان نشانیوں کو بیان کرنے کا۔ پیارے دوستو، جب ہم حالیہ برسوں میں پاکستان کے مختلف حصوں کو دیکھتے ہیں تو دل دہلا دینے والے منظر سامنے آتے ہیں۔ کلاؤڈ برسٹ اور اچانک آنے والے سیلاب نے شمال سے جنوب تک ملک کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ یہ کوئی خطہ نہیں، پورا ملک اس آزمائش کی لپیٹ میں ہے۔ سب سے زیادہ تباہی خیبر پختونخوا میں دیکھنے کو ملی۔ بنیر کے گاؤں اور دیہات ایک ہی گھنٹے کی بارش میں زمیں بوس ہو گئے۔ کہا جاتا ہے کہ صرف اس ضلع میں 200 سے زائد اموات ہوئیں۔ کئی خاندانوں کے پورے گھرانے ایک ہی وقت میں لقمۂ اجل بن گئے۔ سوات، مانسہرہ، باجوڑ، شانگلہ اور بٹگرام جیسے علاقے بھی اس قیامت خیز منظر سے گزرے۔ بازار دریا میں بدل گئے، اسکول، مساجد اور ہسپتال پانی کی نظر ہو گئے۔ ہزاروں لوگ بے گھر ہو کر خیموں میں رہنے پر مجبور ہیں۔ گلگت بلتستان، غزر اور ہنزا کی وادیوں میں شدید بارش اور برفانی تودوں کے گرنے کے بعد نئی جھیلیں وجود میں آ گئیں۔ یہ جھیلیں کسی بھی وقت پھٹ سکتی ہیں اور بڑے پیمانے پر تباہی پھیلا سکتی ہیں۔ مقامی لوگ دن رات خوف میں زندگی گزار رہے ہیں۔ بچے، خواتین اور بوڑھے ہر وقت اس سوچ میں رہتے ہیں کہ کب پانی کا ریلا سب کچھ بہا کر لے جائے گا۔ سندھ اور کراچی۔ پاکستان کا سب سے بڑا شہر کراچی بھی حالیہ برسوں میں شدید بارشوں کی زد میں آیا۔ چند گھنٹوں کی بارش نے شہر کو ڈبو دیا۔ سڑکیں دریا کا منظر پیش کرنے لگیں، گاڑیاں بہہ گئیں اور شہری کرنٹ لگنے اور حادثات کا شکار ہوئے۔ یہ بارشیں 40 سالہ ریکارڈ توڑ چکی ہیں۔ درجنوں لوگ جان سے گئے اور اربوں روپے کا نقصان ہوا۔ بلوچستان کے کئی اضلاع میں بھی بارش نے تباہی مچائی۔ تربت، لسبیلا اور زوب کے علاقے کئی دنوں تک پانی میں ڈوبے رہے، کچے مکانات بہہ گئے اور زرعی زمینیں مکمل طور پر برباد ہو گئیں۔ پہلے سے محروم صوبہ مزید مشکلات میں گر گیا۔ مجموعی نقصان۔ اس سال مونسون میں مجموعی طور پر 700 سے زائد افراد جان کی بازی ہار چکے ہیں۔ ہزاروں مکانات تباہ ہو گئے، لاکھوں لوگ بے گھر اور کھڑی فصلیں برباد ہو گئیں۔ یہ مناظر ہمیں یہ سوچنے پر مجبور کرتے ہیں کہ یہ سب صرف ایک قدرتی نظام کا حصہ ہے یا پھر اللہ کی طرف سے ایک وارننگ۔ ماضی کی تباہ کاریاں۔ پاکستان۔ یہ کوئی پہلی بار نہیں کہ پاکستان ایسی آفات کا شکار ہوا ہے۔ 2010 کا سیلاب پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا سیلاب تھا۔ دریائے سندھ کے کنارے بسنے والے کروڑوں افراد متاثر ہوئے۔ اندازاً 2000 سے زائد جانیں گئیں اور اربوں ڈالر کا نقصان ہوا۔ دنیا نے اسے عظیم انسانی المیہ قرار دیا۔ 2005 کا زلزلہ
शुमाली पाकिस्तान में आने वाले जलजले ने हजारों बस्तियां मिट्टी के ढेर में बदल दी, लाखों अफराद बेघर हो गए। ये भी एक लम्हा फिक्रिया था जिसने पूरे मुल्क को झंझोड़ दिया। ये दोनों सानहे हमें याद दिलाते हैं कि ये जमीन और आसमान इंसान के काबू में नहीं बल्कि अल्लाह के हुक्म के मातहत हैं। पाकिस्तान ही नहीं बल्कि दुनिया के कई ममालिक क्लाउड बर्स्ट और सैलाब जैसी आफात का सामना कर चुके हैं। भारत, लद्दाख 2010 रात के वक्त अचानक क्लाउड बर्स्ट ने पूरे इलाके को बहा दिया। सैकड़ों लोग जाँ भाग हुए और हजारों बेघर हुए। चीन, गांसू सूबा 2018 शदीद बारिशों के बायस डैम टूट गया, पहाड़ी तोदे गिरे और पूरी बस्तियां सफाई हस्ती से मिट गईं। नेपाल 2021 पहाड़ी इलाकों में क्लाउड बर्स्ट के बायस लैंडस्लाइडिंग और सैलाब ने दर्जनों गांव तबाह कर दिए। यूरोप 2021 जर्मनी और बेल्जियम में अचानक बारिशों के बाद आने वाले सैलाब ने सैकड़ों जानें ले ली और तरक्की याफ्ता ममालिक भी बेबस दिखाई दिए। ये मिसालें वाज़ेह करती हैं कि आफात सिर्फ गरीब ममालिक तक महदूद नहीं, ये पूरी दुनिया के लिए वार्निंग है। प्यारे दोस्तों, जब हम इन सब मकामात और सानिहात पर नजर डालते हैं तो एक ही नतीजा निकलता है। आफात इंसान के गुरूर को तोड़ने के लिए आती हैं, चाहे वो पाकिस्तान हो या यूरोप, एशिया हो या अफ्रीका। कुदरत के सामने सब बेबस हैं। ये तबाहकारियां हमें बताती हैं कि इंसान चाहे जितनी भी तरक्की कर ले, बड़ी बड़ी इमारतें बना ले, जदीद टेक्नोलॉजी ईजाद कर ले, लेकिन जब अल्लाह का हुक्म आता है तो सब कुछ मिट्टी और पानी के रेले में बह जाता है। प्यारे दोस्तों, जहां कुरान और हदीस हमें रूहानी असबाब बताते हैं, वहीं साइंस हमें नाफात के ज़ाहिरी अवामिल समझाती हैं। क्लाउड बर्स्ट कोई आम बारिश नहीं बल्कि एक निहायत शदीद और महदूद इलाके पर बरसने वाला रेला है जो चंद लम्हों में जमीन को दरिया बना देता है। प्यारे दोस्तों, ये जान लें कि क्लाउड बर्स्ट होता क्या है। माहिरीन के मुताबिक क्लाउड बर्स्ट उस वक्त होता है जब नमी से भरे बादल पहाड़ी चोटियों या किसी बड़ी रुकावट से टकराकर एक ही जगह रुक जाते हैं। ये बादल आम बारिश के बजाय अचानक अपनी पूरी ताकत के साथ बरस पड़ते हैं। चंद मिनटों में इतनी बारिश हो जाती है जितनी आमतौर पर कई दिनों में होती है। पहाड़ों से पानी, मट्टी और पत्थर का रेला नीचे की बस्तियों पर टूट पड़ता है और लम्हों में क़यामत का मंजर बना देता है। साइंसदान कहते हैं कि जमीन का दर्जा हरारत बढ़ रहा है। गर्मी की शिद्दत बढ़ने से हवा में नमी रखने की सलाहियत ज्यादा हो जाती है। जब ये भारी बादल किसी इलाके में फटते हैं तो क्लाउड बर्स्ट जैसी तबाही सामने आती है। ग्लोबल वार्मिंग ने मॉनसून के निज़ाम को भी गैर मुतवाजिन कर दिया है। कभी बारिश ज़रूरत से ज़्यादा हो जाती है और कभी महीनों तक बारिश नहीं बरसती। यह अदम तवाज़ुन ही बड़े पैमाने पर आफात की एक वजह है। पाकिस्तान जैसे ममालिक में क्लाउड बर्स्ट का खतरा ज्यादा है क्योंकि यहाँ दुनिया के सबसे बड़े ग्लेशियर्स मौजूद हैं। ग्लेशियर पिघलने से पहाड़ी झीलें वजूद में आती हैं। जब अचानक बारिश इन झीलों पर दबाव डालती है तो ये झीलें फट जाती हैं और पूरे गांव को बहा ले जाती हैं। माहिरीन इसको GLOF कहते हैं। दोस्तों, इन आफात को कई गुना ज्यादा खतरनाक बनाने में हमारी अपनी कोताहियां भी शामिल हैं। नालों पर कब्जा और गैर कानूनी तामीरात। जब बारिश का कुदरती रास्ता बंद कर दिया जाता है तो पानी अपनी राह खुद बनाता है और घरों, सड़कों और बाजारों को उजाड़ देता है। दरख्तों की बेदरेक कटाई। जंगलात मिट्टी को जकड़ कर रखते हैं। जब दरख्त काट दिए जाएं तो पानी के साथ मिट्टी, चट्टानें भी बह आती हैं और नुकसान बढ़ जाता है। नाकाम शहरी ड्रेनेज सिस्टम। शहरों में चंद घंटों की बारिश भी सड़कों को डुबो देती है क्योंकि निकासी आपका निजाम तबाहाल है। माहौलियाती आलूदगी। सनतों और गाड़ियों से निकलने वाला धुआं ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ाता है जिसका नतीजा शदीद बारिश और गैर मुतवाजिन मौसम की सूरत में निकलता है। साइंस कहती है कि सब फितरी असबाब हैं और इंसान की कोताहियां इन्हें बढ़ा देती हैं, मगर कुरान हमें बताता है कि यह असबाब भी अल्लाह के हुक्म के ताबे हैं। जब इंसान जमीन पर नाइंसाफी, जुल्म और गुनाहों को आम कर देता है तो यही असबाब अजाब का जरिया बन जाते हैं। प्यारे दोस्तों, जब हमने मौजूदा तबाही, कुरानी वाक़यात और अहादीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और साइंसी हक़ाइक़ का जायजा लिया तो एक बात बिल्कुल वाज़ेह हो गई कि ये सब आफात किसी इत्तफाक का नतीजा नहीं बल्कि इंसान के अपने आमाल का अक्स हैं। अल्लाह ताला हमें झंझोड़ने के लिए ये निशानियां भेजता है ताकि हम अपनी इस्लाह करें। हर शख्स को अपने अमाल का जायजा लेना होगा। सच बोलना, झूठ और धोखा छोड़ना होगा। सूदी लेन देन से बचना होगा। हया और पाक दामनी को अपनाना, नमाज, रोज़ा और जिक्र और अज़कार को मामूल बनाना, तौबा इस्तग़फ़ार को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना। ये वो बुनियादी चीज़ें हैं जो हमें अल्लाह की रहमत के करीब करती हैं और आफात के अजाब से बचने का जरिया बनती हैं। कौमें तब बदलती हैं जब इज्तिमाई तौर पर इस्लाह की जाए, अदल इंसाफ का निज़ाम कायम किया जाए, तालीम और तरबियत में इस्लामी अक़दार को शामिल किया जाए, मीडिया पर फहाशी और बेहयाई के बजाय अखलाकी और दीनी प्रोग्राम्स को तरतीब दिया जाए, माहौलियात का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए, दरख्त लगाए जाएं और गैर कानूनी तामीरात रोकी जाएं। अगर ये सब इस्लाहात की जाएं तो बारिशें एक बार फिर रहमत बन सकती हैं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जब लोग ऐलानिया गुनाह करने लगें तो अल्लाह की तरफ से ऐसे अज़ाब आएंगे जो पहले कभी ना देखे गए हों। आज ये अल्फाज हमें हकीकत में नज़र आ रहे हैं, लिहाजा असल रास्ता ये है कि हम इज्तिमाई तौर पर अल्लाह के हुजूर झुक जाएं,
توبہ کریں اور اپنی زندگیوں کو بدل ڈالیں، یہی وہ راستہ ہے جو عذاب کو رحمت میں بدل سکتا ہے۔ اے اللہ ان تمام آفات کو ہمارے لیے نصیحت بنا، عذاب نہ بنا۔ اے اللہ جو ان تباہ کاریوں میں شہید ہو گئے انہیں اپنے جوار رحمت میں جگہ دے۔ اے اللہ یتیموں، بیواؤں اور بے گھر ہونے والوں پر اپنی خاص رحمت نازل فرما۔ اے اللہ بارش کو ہمارے لیے زندگی اور خوشحالی کا ذریعہ بنا اور اسے عذاب سے محفوظ فرما۔ اے اللہ ہمیں سچی توبہ کی توفیق عطا فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما اور ہمارے ملک کو اپنی امان میں رکھ، آمین۔ دوستو یہ پیغام صرف اپنے تک محدود نہ رکھیں، اسے دوسروں تک بھی پہنچائیں تاکہ ہم سب مل کر اپنی اصلاح کریں۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کے بعد کمنٹس میں اپنی رائے لازمی دیں۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ توبہ استغفار کو اپنی زندگی کا مستقل معمول بنا لیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہر کوئی یہ حقیقت جان سکے کہ یہ وقت غفلت کا نہیں بلکہ رجوع الی اللہ کا ہے۔